देखिए दो चीजें, एक तो चीज ये है कि जो ये इसराइल के हवाले से है, किसने वहां पे 60,000 बच्चा मारा, आज वो भी इस अमन बोर्ड का हिस्सा है। हाँ पहले तो उनके हाथ में छुरी थी, अब उनके हाथ में छुरी और साथ खड़े हम तालियां बजा रहे हैं और हम उन्हें नोबेल पीस प्राइज दे रहे हैं। 6 उन्होंने वहां पे यूएन की रेजोल्यूशन जो है वीटो की हैं, और किस चीज के हवाले से, सीज फायर के हवाले से। क्या आपको नहीं पता कि ट्रंप इसराइल नवाज है? क्या हमें नहीं पता कि इसराइल का उधर मकसद क्या है? तो देखिए इसमें क्वेश्चंस उठेंगे, इसमें इतना सेंसिटिव किसी को होने की जरूरत नहीं है। जब इस तरह के मामलात होंगे उसमें क्वेश्चंस यकीनन उठते हैं। दूसरी बात यह है कि ये जो जनरेशन जी की बात की जाती है, अगेन मैं अर्ज करूंगा कि पाकिस्तान में किसी जनरेशन का मसला नहीं है। मसला तो तब होता ना कि अगली जनरेशन के लिए कोई डिलीवर हो रहा होता और जनरेशन जी को कुछ ना मिल रहा होता। क्या आज यहाँ पे 40 साल का बंदा मुतमईन है? क्या यहाँ पे आज 50 साल का बंदा मुतमईन है? तो हुकूमत ने डिलीवर क्या किया? इस हुकूमत का मसला ये है कि देखें, ये सिर्फ फोटो ऑप्स के जरिए कभी इसके साथ खड़े होके, कभी उसके साथ खड़े होके, उसने तारीफ कर दी, उसने थपकी कर दी, उससे मामलात नहीं चलते। आपको होम जो फ्रंट है, जो होम ग्राउंड है, उसमें कुछ ना कुछ डिलीवर करना पड़ेगा। यहाँ पे इनकी नाकामी है और इसी वजह से सारी जनरेशन ही जो है उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हुकूमत पे एतराज भी करते हैं। ठीक है मलिक साहब। नहीं सर, ऐसे नहीं सर, ये देखें मेरी बात सुनो, ये चीज़ इस तरह नहीं है। असल मसला ये है कि असल प्रॉब्लम यहां पर खड़ी हुई है कि ये काम शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर क्यों कर रहे हैं? यही काम इमरान खान कर रहा होता तो तालियां बज रही होती। देखें, इमरान खान गया, ट्रंप की बीवी बेटी के साथ तस्वीरें बनाई और वाह वाह होगी जनाब, वो तो फतह करके आ गया है। अगर हमारी क़यादत जाती है और पाकिस्तान की क़यादत जाती है और वो वहाँ पर जाकर गजा में जंग उस पर हो जाती है, मैं मानता हूँ खिलाफ वर्जी हो रही है। और दूसरी बात, क्या जो बाइडन की पॉलिसी यही थी? क्या इससे पहले जितने अमरीकी सदूर हैं, आप बुश सीनियर, बुश जूनियर से लेकर मौजूदा जो बाइडन तक आ जाएं, इससे पहले ओबामा को देख लें, सर वो पाकिस्तान को कहाँ पे रखते थे? वाशिंगटन के नज़र में पहली तरजीह दिल्ली था। आज पाकिस्तान की बात होती है तो हम उसके खिलाफ इसलिए हैं क्योंकि वो शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर से जुड़ी हुई है। अगर वो इमरान खान से जुड़ी हुई होती तो यही ट्रंप आवेगा तो जेल दा फाटक टूटेगा और मुशाहिद साहब और ये सारा कुछ उसके लिए तैयार थे ना, वो सारा कुछ ठीक था। लेकिन चूंकि ये शहबाज शरीफ से जुड़ गई है, लिहाजा ये बहुत बड़ी नाकामी है सर, ये हमारी कामयाबी है। बेसिकली इंटरनेशनल, आपकी राय में इंटरनेशनल मामलात के ऊपर अगर राय बनाई भी जा रही है तो वो पॉलिटिकल अफेयर की वजह से बनाई जा रही है। नहीं, पॉलिटिकल मुखालफत की वजह से बनाई जा रही है। ये जो बार बार नजम साहब बात करें, असल मसला ये नहीं है। मसला ये है कि जो आपने ये जो किया है, जो उनके साथ आप बैठ भी रहे हैं, जो काज़मी साहब जिस तरफ हवाला कर रहे हैं, इसराइल मारने वाला है, अमरीका हर चीज को वीटो करने वाला है। गारंटी आप बता देना, आप मुतबादिल जब मानते हैं कि आपके पास कोई गारंटी नहीं है। अच्छा चलो इस पर पाबंद कैसे करेंगे सर? मैं बताता हूं कैसे पाबंद करेंगे। इसराइल जो था वो ग्रेटर इसराइल के मंसूबे के साथ आ रहा था। आज नहीं, गजा पर सुन लीजिए, उसने गजा पर कब्जा करना था। उसने आगे बढ़ते हुए इराक और शाम और उर्दन तक उसकी हदूद उसके ग्रेटर इसराइल का हिस्सा है। वो सारे का सारा स्टॉप हो गया। अब गजा पे कब्जा नहीं कर सकेंगे। कहां स्टॉप हो गया? वो तो जंग नहीं रोक सके सर, सर रुक गई ना, सर रुक गई है सर। अगर वहां पे खिलाफ वर्जी हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो वही जंग जारी है, ऐसा हरगिज नहीं है। दूसरी बात, ग्रेटर इसराइल सर, आज अगर इसराइल के वजीर आजम को कतर के सरबराह से माफी मांगनी पड़ती है तो क्या आप ये नहीं समझते कि ये ग्रेटर इसराइल के आगे बहुत बड़ा कैप लग गया? ग्रेटर इसराइल खत्म हो गया, खत्म हो गया। अच्छा जी, खत्म हो गया। कमिंग बैक टू वो द लोकल पॉलिटिक्स अगेन, वंस अगेन, उनका ये कहना है कि जनाब, एक तो सबसे पहले ये आपके एक पॉइंट के ऊपर जो उन्होंने एतराज़ उठाया कि इसका बैरोमीटर क्या है, कि आप ये समझते हैं कि जनाब ये सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ की वजह से हो रहा है, या ये जो 18 से 25 साल का जो सेगमेंट है ये है ही पीटीआई का? जी, हाउ हैव यू डिसाइडेड? जी मैं उसका बताता हूँ। जिस तरह से हमने 26वीं और 27वीं तरमीम को देखा ना कि अदलिया को फिक्स करने के लिए लाई गई, अदलिया सेंट्रिक थी। ये जो नई तरमीम का शोशा आया जिसमें ये एज ब्रैकेट है, उसको पाकिस्तान की जो यंग जनरेशन है, जो जिसको जेन ज़ी आप कहना चाहते हैं, तरमीम लाई नहीं, लाई जा रही है। नहीं, अगर लाई जाए, चले अगर का लफ्ज़ भाई पैमरा का नहीं, अगर आती है जिसके हवाले से खबरें आ रही हैं, तो ये पाकिस्तान की जो यूथ है उसको फिक्स करने के लिए लाई गई है, लाई जाएगी, लाई जाएगी अगर लाई जाती है। अब ये सवाल कि क्यों तहरीक इंसाफ के हवाले से इसको कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के हवाले से जब भी कोई तरमीम होती है तो हम उसको जिस तरह डिबेट में पार्लियामेंट्री में कहते थे कि उसकी नीड क्या है, ज़रूरत क्या पेश है, जो आपने बुनियादी सवाल भी उठाया।
اگر ایسی ہے تو پھر تو جس طرح آپ نے کہا کہ ملک صاحب نے کہا کہ ہم کوئی اور ایسا پیرامیٹر سیٹ کرتے کہ کوئی آپ نے گریجویشن کی ہو, آپ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہوں, آپ لا کے اسٹوڈنٹ ہوں, تو سمجھ آتی. جب آپ ایک خاص لاٹ کو, جو ایک تاثر یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اب جلسوں میں جائیں, ان کی ریلیاں کور کریں, تو پاکستان کی نوجوان نسل ان کے ساتھ اٹریکٹڈ ہے. پھر سر میں عرض کر رہا ہوں سر, اس طرح سے سوشل میڈیا سے جڑی چیز, اب آپ کو لگتا ہے کہ 8 فروری 2024 کے آپ ووٹ کا نمبر نکالیں کہ پاکستان کے اندر, مجھے ایگزیکٹ نمبر نہیں, کروڑ سے کم از کم یا زیادہ ہی ہوگا جو کم از کم 18 سے 25 سال کی ایج بریکٹ میں وہ لوگ آتے تھے. جب آپ نے دیکھا کہ 8 فروری کو جو آپ کو ڈیزائر ریزلٹس چاہیے تھے وہ ڈیزائر ریزلٹس نہیں ملے. کیوں نہیں ملے؟ بلے کا نشان چھینا, کیمپین نہیں کرنے دی. تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا. آپ نے ٹیکنالوجی کے استعمال کو کرتے ہوئے اس لاٹ کو اٹریکٹ کیا, اس نے آپ کے حق میں ووٹ کیا. آپ نے کہا اچھا اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ ان کو اس پورے کی پوری ووٹر بریکٹ سے نکال دو. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ صرف اور صرف تحریک انصاف کو, ان کے ووٹر کو کم کرنے کے لیے. لیکن جس طرح نجم صاحب باقی سب لوگوں کی رائے ہے, اس سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. ایک ووٹر جو ہے جس کو آپ ووٹ کے حق سے محروم کریں, جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں تحریک انصاف کو بلے کے نشان سے محروم کیا گیا, اب ماشاءاللہ کا نہیں ووٹر کو ہی ہم نکال دیتے ہیں, بلے کا نشان تو چھوڑیں. تو اب اس حوالے سے میرا خیال ہے ایک اور بڑی دلچسپ چیز نکلتی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ واقعی جتنے ہمارے امیچور نوجوان ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں, یہ خود تسلیم کر رہے ہیں. آپ نے امیچور کیسے کہہ دیا؟ نوجوان نسل ہے نا, ذرا جذباتی ہوگی, لاؤبالی ہوگی. مجھے بتائیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنے لوگ جو ہے زندگی پریکٹیکل میں جا کے پریکٹیکل ہو گئے ہیں وہ سارے کے سارے نکل گئے ہیں, پتہ چل گیا ان کو کہ یار ایمین ہے بس. اچھا اگر ایک نوجوان ہے 25 سال کا, ایک نوجوان ہے 25 سال کا, وہ بے روزگار بھی ہے, وہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہے, اور اس کی شادی بھی نہیں ہوئی, تو کیا اس کو ووٹ کا حق ملے گا؟ وہ میچور تصور کیا جائے گا. ایک نوجوان جیسے ملک صاحب نے کہا کہ 22-23 سال کا ہے, اس نے سی ایس ایس بھی کر لیا, اس نے پی این ایس بھی کر لیا. سر اس کو آپ نے سسٹم حوالے کر دیا, شادی ہو گئی, بچہ ہو گیا, سب کچھ ہو گیا. اب اس کو 18 سال کی عمر میں شادی ہوئی تو ہو سکتا ہے 3-4 بچے ہو جائیں, لیکن میچور نہیں ہے سر. نہیں, اس پہ تو کنسنسس ہے. دو چیزیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نجم صاحب کی اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ہم ایزیوم کرتے ہیں نا جی کہ یہ 18 سے 25 سال کے لوگ پی ٹی آئی کے ووٹرز ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. ایک بڑی تعداد ان کے ساتھ ہو سکتی ہے. اب یہ کہہ سکتے ہیں جی کہ پی ٹی آئی کے پاس ینگسٹرز کی ایک بڑی تعداد ہے, لیکن کیونکہ اس کو اگر آپ گراؤنڈ ریالٹیز کے ساتھ دیکھیں, آپ کو بلوچستان میں کوئی نظر آیا کہ بچہ ینگ بچہ پی ٹی آئی کے ساتھ کتنے نکلے ہوں گے پورے بلوچستان کے اندر؟ پورے سندھ کے اندر آپ نے دیکھا کہ کتنے لوگ آپ کو نظر آئے ہوں گے. اگر آپ کو کہیں باقی بعض ایسے اضلاع ہیں جہاں پی ٹی آئی آج بھی اتنی مضبوط نہیں ہے, ان پورے اضلاع کے اندر ینگ بچے تو ہیں نا جی 18 سال سے لے کے 25 سال تک. پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ انتخابی جو ہمارا نظام ہے یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے, پاپولیرٹی بالکل ڈیفرنٹ ہے. میں نے ہمیشہ ایک بات آپ کے پروگرام میں کئی دفعہ یہ عرض کی ہے کہ آپ پاپولر ضرور ہوتے ہیں, بعض اوقات ہو سکتا ہے کہ ہلکے میں پاپولر ہیں, آپ نے 80,000 ووٹ لیے ہوں, کسی ایک نے 30,000 لے لیے ہوں, 81,000 والا درمیان سے جیت ہے, تو آپ کی انتخابی جو جیت ہوتی ہے وہ کسی اور سٹائل سے دنیا میں چل رہی ہوتی ہے. ٹھیک, پہلی بات تو یہ. دوسری بات میں ایک جملہ نجم صاحب کے حوالے سے کہہ دوں جو انہوں نے کہا, فلسطین ہم سب کا مسئلہ ہے. ہم کوئی جنرل عاصم منیر صاحب کے اوپر یا شہباز شریف صاحب کے اوپر کوئی ہم تلوار لے کے نہیں کھڑے ہو گئے کہ ہم ڈاؤٹ کر رہے ہیں ان کے اوپر, یا ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ ہماری خارجہ پالیسی کو جو ہے وہ صحیح سمت میں نہیں لے کر جا رہے. ہم جو اعتراضات کر رہے ہیں یا ہم جو آواز اٹھا رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ آج سے کچھ ماہ پہلے ہی ہم اسرائیلی وزیر اعظم کی تقریر کا بائیکاٹ کر کے جشن منا رہے تھے. ہم یو این سے باہر آ گئے تھے نا جی کہ ہم نے تقریر نہیں سنی تمہاری, تم قاتل ہو اور تم اتنے بڑے ظالم ہو. سر گزارش یہ ہے, متبادل کیا ہے سر میری اس میں کہتا ہوں کہ اگر ہم بورڈ میں بھی ہیں, ہمارا ایک کردار ایسا ضرور ہونا چاہیے کہ ہم فلسطین کی, یہ بڑا کمپلیکس ایشو ہے, اس کا بڑا آپ کا بڑا پروگرام ہوگا. دیکھیں نا غزہ اتنا سا غزہ کا آپ نے جگہ ان کے لیے چھوڑی, اب کہتے ہیں گریٹر اسرائیل نہیں ہے.